अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल अली आतिश नावल्स ऑफिशियल। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। सितमगर की सितमगरी अर्ज कलम अली आतिश किस 21 पार्ट 1। तुम्हें कॉलेज का रास्ता याद था? उसके सामने उसके सामने देखते ही भरपूर अंदाज में उसकी दोस्तों ने तंज किया था। वो अभी कुछ कहती कि लारेब ने मजीद कहा, मुझे तो लगा तुम बिया के साथ ही रुखसत हो गई। परी ने दांत पीस कर उसको मुक्का जड़ा तो लारेब नाराज़ी से कमर सहलाने लगी। बको मत, मैं कुछ दिनों से मसरूफ़ थी। घर में शादी के बाद एकदम उदासी ही छा गई थी, तो मैं इस उदासी को महसूस करने रुक गई थी। अब जब उससे दिल भर गया तो आ गई। उसने पुरसकून अंदाज में शाने उचकाकर जवाब दिया था। तभी अनुषे ने तजस्सुस से पूछा, बिया की मैरिड लाइफ कैसी जा रही है? उसके तो मज़े हो गए। स्कूल कॉलेज सबसे जान छूट गई। पहले तुम्हारे भाई ने उसे बोर्डिंग भेज दिया, अब उससे शादी करके उसके आगे के तमाम रास्ते साफ कर दिए। अब तो वो नए नए कपड़े पहनकर भारी जेवर के साथ दावतें उड़ाती फिरती होगी ना। वो कॉलेज के गेट से आगे बढ़ती बातें कर रही थी। पूरा कॉलेज पुर रौनक था। लड़के लड़कियां बेफिक्री से फिर रहे थे। सब अपने आप में मगन थे। दरख्तों पर सुबह की किरणें बिखरी थीं और आसमान तेज नीले रंग का दिखाई देता था। कॉलेज के 3 ग्राउंड्स थे, जिनमें से एक बहुत बड़ा और बाकी 2 छोटे थे। छोटे छोटों में कम रश होता था, इसलिए वो इसी ग्राउंड में आ गई थी। वहाँ चारों जानिब संगलाक की बाड़ बनी थी, जिस पे लड़कियां बेपरवाही से बैठ जाती थी। इस वक्त वहाँ इक्का दुक्का ही लड़कियां दिखाई देती थी, इसलिए वो तीनों वहीं बैठ गईं। हाँ, यही सब कर रही है वो मैडम। उसकी सच में जिंदगी संवर गई। परी के लहजे में हसरत थी, लेकिन अगले ही पल उसने संजीदगी से दोनों को देखा। लेकिन हमने जो वादा किया था, तुम लोगों को वो वादा याद है ना? अनुषा ने सर हिलाया। हाँ, कि हम पूरी जिंदगी शादी नहीं करेंगी, अपने करियर पर ध्यान देंगी और डॉक्टर बनकर अपनी जिंदगी मदर टेरेसा की तरह वक्फ कर देंगी। लारेब को इस अहद से अब एतराज़ होने लगा था। नहीं यार, हमें इतने सख्त वादे नहीं करने चाहिए। ये इंसानियत शादी के लिए ही तो बनी है। ज़िंदगी का तो मतलब ही प्यार है, और अगर हम शादी नहीं करेंगे तो मुसलमानों की आबादी कम हो जाएगी। इस्लाम तेज़ी से कैसे फैलेगा? हमें शादी करना होगी। हम बाकी मज़ाहिब को जीतने नहीं दे सकती। परी ने अपना सर पीट लिया। तुम्हें शर्म नहीं आती? इस्लाम के नज़रियात को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते हुए। लारेब ने सर झटका। शर्म कैसी? आजकल सभी यही कर रहे हैं। नावल्स वाले अपने मुताबिक इस्लाम इस्तेमाल करके कहानियाँ बेच रहे हैं, मौलवी अपने बयान वायरल कर रहे हैं, और जो बाकी और हैं वो इस्लामी ना होकर भी रील्स में लेक्चर दे रहे हैं। खुद अमल करें ना करें, ये ज़ाहिर ज़रूर करना है कि वो बहुत पारसा हैं, तो हम क्यों पीछे रहें? और मैंने बहुत बारीक बात की है, समझो मेरी बात को। हमें मुसलमानों की आबादी बढ़ानी है ताकि दुनिया में मुसलमान ज़्यादा हों। परी बस उसकी बात पर सर्द आ भर कर रह गई थी। वो किससे सर खपा रही थी? तभी उसे ख्याल आया, ये हानिया अभी तक क्यों नहीं आई? इस सवाल का जवाब अनूशे ने दिया। वो आज कल देर से ही आ रही है, पता नहीं क्या मसला है। पहला लेक्चर ख़त्म होने वाला होता है, वो तब क्लास में आती है। कल तो उसकी इतनी बेइज्जती भी हुई, मैम ने क्लास में घुसने ही नहीं दिया। पहले तो वक्त पर आती थी, अब पता नहीं क्या हो गया। आखिर में उसका लहजा उलझ सा गया था, क्योंकि हानिया हमेशा वक्त पर आती थी। ये उनका नया नया कॉलेज था, जिसके बारे में मैंने सारी इन्फॉर्मेशन ले ली है, यहाँ के लड़कों और लड़कियों के ग्रुप्स की, कि कौन किस ग्रुप में है। हाय परी, मैं तुम्हें जो कुछ बताऊंगी तुम्हें सुनकर मज़ा ही आ जाएगा। वो अभी मज़ीद बातें करती कि बेल बज गई, यानी पहला पीरियड शुरू हो गया था। वो जल्दी से उठ गई। बैग कांधों पर डालकर वो ग्राउंड से निकल गई। क्या हमें हानिया का इंतज़ार करना चाहिए? परी ने पूछा। रहने दो, वो बहुत लेट हो जाती है, तुम क्लास में चलो। लारेब और अनुषे उसे खींचकर अपने साथ ले गई थी। तमाम तलबात के क्लासरूम में जाते ही कॉलेज के वसी लॉन खाली और बेरौनक से दिखाई देने लगे थे। सूरज कॉलेज की इमारत पर रोशन
उस खालीपन को देख रहा था। जिस वक्त पहला लेक्चर एंड हुआ और वो सब बाहर निकली तो बाहर एक साया सा खड़ा था, पसीने से भीगा, सिमटा और सांस की रवानी को तरतीब पर लाता, मिट्टी से भरे जूतों वाला। परी ही नहीं, वहां से गुजरने वाली हर लड़की ने उसे अजीब नज़रों से देखा, लेकिन जब परी की उस पर नज़र पड़ी तो वो रुक गई। उसके साथ बाकी दो भी ठहरी। ये आ गई मोहतरमा, लारेब ने कहा। अनुशे ने आगे बढ़कर हानिया को झिंझोड़ा। तुमने वक्त पर आना क्यों छोड़ दिया है? पहला लेक्चर तुम जानती हो ना कितना ज़रूरी होता है, और वो भी इंग्लिश का, और तुम टॉपर हो। वो उसे ऐसे झंझोड़ रही थी जैसे इस बात का यकीन दिला रही हो। परी बस मुसलसल हानिया को देख रही थी। कुछ देर बाद उसने नरमी से सवाल किया, हानिया तुम ठीक हो ना? हानिया ने मुस्कुराकर सर को जुम्बिश दी। हाँ, मुझे क्या होना था, बस देर हो जाती है, बस लेट आने लगी हूँ आजकल। मैं चाहकर भी जल्दी नहीं पहुँच पाती। वो रुकी, फिर आगे बढ़कर परी के गले लग गई। तुम्हें देखकर बहुत अच्छा लगा। कैसी हो बिया? बिया कैसी है? परी ने उसकी भीगी कमर पे हाथ रखा। मैं ठीक हूँ, तुम पानी पियोगी? वो उसे सामने करके उसके गाल को छूने लगी। क्यों, ये पैदल आई है जो इसे पानी की ज़रूरत है? लारेब ने टहोका दिया, जिस पर परी ने उसे आंखें दिखाई। तुम चलो मेरे साथ, हम पानी पीते हैं। वो उसे लेकर आगे बढ़ गई थी। उसके पीछे लारेब और अनुषे भी भागी थी। सारे लेक्चर्स लेने के बाद वो सब अब कैंटीन में मौजूद थी और इस भरी हुई जगह को तनकीदी निगाहों से देख रही थी। नाम का ही अच्छा है कॉलेज। भरे तो सारे जाहिल हुए हैं, परी ने वहां मौजूद सभी लड़कियों और लड़कों को देखकर कहा था। तभी लारेब ने सरनामे हिलाया। नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, हम विजिट पर चलते हैं। ये वो लोग नहीं हैं जिनसे तुम्हें मिलना चाहिए। आओ, मैं तुम्हें उन लोगों को दिखाती हूँ जो दरअसल इस कॉलेज की जान है। परी की भवें ऊपर उठी। वो अपनी जगह से खड़ी हो गई थी। बाकी दो भी उसकी मईत में खड़ी हो गई और वो कैंटीन से निकल गई। उनका कॉलेज शहर का महंगा तरीन कॉलेज था, जिसमें बरतानवी कानून और सिलेबस राइज था, और इस कॉलेज की बनावट बेहद हसीन थी। 3 मंजिला कॉलेज की इमारत देखने वालों को हैरान कर दिया करती थी, लेकिन ये हैरत बस वालिदैन को होती थी, क्योंकि पिंजरे जितने मर्जी खूबसूरत हो, रहते वो पिंजरे ही हैं। तो वहाँ पढ़ने वालों के लिए ये एक पिंजरा था जो सोने का भी हो तो जहर लगता था। लारेब उसे एक एक जगह दिखा रही थी। वो निचले हिस्से से ऊपरी यानी पहली मंजिल पे गई, जिसकी क्लासेस के आगे सिटिंग एरिया बना हुआ था, और वहाँ भी स्टूडेंट मौजूद थे जो बेपरवाही से चल फिर रहे थे। तभी लारेब ने परी को रोका। इस कॉलेज में 3 मशहूर ग्रुप्स हैं, जिनमें से पहला उनका है। वो जो लड़के, उसने सामने आंखों से इशारा किया, ये वो ये जो बिल्कुल हमारे सामने 5 बैठे बिला वजह हंस रहे हैं, उनको लड़कियां हरामियों का टोला कहती हैं, और लड़कों के लिए ये सारे बहन जो, समझ जाओ, हैं। परी उसकी बात पर लरज गई। इतनी गंदी गाली तो मत दो। लो, ये सच कह रही है। इन्हें यही कहा जाता है, लड़के इन्हें यही कहकर बुलाते हैं। परी उन लड़कों को देखने लगी जिनके शर्ट के बटन खुले थे, बाल बिखरे हुए थे, चेहरे पर ही उचक्कापन दिखाई देता था, और वो हर लड़की को इतनी हफ्सी निगाहों से देखते थे कि लड़कियां लानत दिए बगैर न रह पाती थी। इनका यहाँ आने का मकसद सिर्फ वक्त ज़ाया करना है। इनमें से एक का अब्बू वकील है, 2 नंबर वकील, वो जिसका कद लंबा और मुंह चौड़ा है। इसके बाद वो देखो जो इसके बिल्कुल साथ बैठा है, नाटा और दुबला, इसके अब्बू का बुटीक सेंटर है। इसके अगले वाला, जिसका मुंह लंबूतरा है, उसका फर्नीचर का शोरूम है। और ये वो, उसने एक एक करके सबका बता दिया। ये सब कॉलेज में यहाँ वहाँ फिरते हैं, फेल होते हैं और एक दूसरे को उंगली करते हैं, और किसी लड़की को नहीं छोड़ते, और ना ही किसी लड़के को। इनके लिए अच्छी सूरत चिकनेपन की निशानी है, अब वो बेशक लड़की हो या लड़के की। शायद इन्हें लड़के और लड़कियों दोनों में दिलचस्पी है। लारेब के हाथ में दस्ता था, जिसमें से वो पढ़ पढ़ कर सुना रही थी। उनके बारे में बताने के बाद उसने कदम आगे बढ़ाए। ये कॉलेज का पहला ग्रुप था जो इस कॉलेज में मशहूर है।
اب اس گروپ کو دکھاتی ہوں جو حقیقت میں اس کالج کی جان ہے۔ وہ چاروں درمیانی منزل پر آ گئی تھی۔ کلاسز کے پیچھے گیلری نما جگہ تھی جہاں ہر کلاس کی کھڑکیاں کھلتی تھیں۔ وہ چاروں چوروں کی طرح اس پچھلی جگہ پر آ گئی۔ ایک کمرے کی کھڑکی کے سامنے رک کر لاریب نے اپنا چہرہ اس کھڑکی کے قریب کیا اور ساتھ ہی سکون اور حسرت سے ملا جلا سانس لیا۔ یہ اس کالج کے ہاٹ وولز ہیں۔ ان چاروں کو پورے کالج کے خوبرو ترین لڑکے کہا جاتا ہے۔ ہماری طرح فریشرز ہیں اور مائی گاڈ سارے کے سارے سیکسی ہیں۔ اس کے الفاظ سے ہی ہوس ٹپک رہی تھی۔ پری نے اس کی کمر میں ایک لگایا۔ بدتمیز۔ لاریب اور انوشے نے اس کو کھڑکی کے قریب کیا۔ ہانیہ بھی چہرہ وہاں لگا چکی تھی۔ وہ چاروں اندر جھانک رہی تھی۔ اندر کا منظر کچھ ایسا تھا کہ چاروں لڑکے نیاز مندی سے کرسیوں پر بیٹھے تھے اور سبھی کے قد دراز، اجسام مضبوط اور نقوش خوبصورت تھے۔ وہ چاروں موبائل میں لگے تھے۔ یہ تو وہ ہے نا جس کا پوسٹر ہر چوک میں لگا ہوا تھا۔ کچھ مہینے پہلے پری نے ایک لڑکے کی جانب دیکھ کر سوال کیا تھا۔ ہاں، یہ سبز مائل آنکھوں والا وہی ہے، روحام زیدی۔ ہائے کتنا ہاٹ ہے۔ اس کی آنکھیں دیکھی ہیں تم نے؟ لاریب، انوشے اور ہانیہ تینوں نے ایک ساتھ پوچھا تھا۔ نہیں، اتنی دور سے نظر نہیں آ رہی، پری نے جواب دیا۔ ان تینوں کا دل ہی ٹوٹ گیا۔ ہم تو ان چاروں کو سوشل میڈیا پر سٹاک کرتی ہیں۔ جب بھی یہ کوئی نئی تصویر اپلوڈ کرتی ہیں پہلے کمنٹس ہمارے ہوتے ہیں۔ پری نے انہیں الجھ کر دیکھا۔ لیکن تم تینوں نے تو کتنے دنوں سے آن لائن ہی نہیں ہوئی، ہانیہ نے کہا جو منہ دھو کر نکھری نکھری لگتی ہے۔ ارے ہم نے فیک آئی ڈیز بنائی ہوئی ہیں، ان سے انہیں سٹاک کرتی ہیں۔ اف یہ جم کرتے ہیں، تم نے ان کی جم والی تصویریں نہیں دیکھی؟ اف۔ اس کا منہ پانی سے بھر رہا تھا۔ پری انہیں مشکوک نگاہوں سے دیکھنے لگی، لیکن ابھی کچھ کہتی کہ وہ چونکی۔ اس نے کمرے میں پھر جھانکا جہاں وہ چاروں اب ایک دوسرے سے کوئی بات کرتے ہوئے ہنس رہے تھے۔ کیا نام ہے اس کا؟ اس نے روحام کا پوچھا تھا۔ لاریب، انوشے اور ہانیہ تینوں نے ایک ساتھ جواب دیا۔ روحام زیدی۔ اس کا ایک بھائی ایس پی ہے، دوسرا بہت بڑا سرجن، باپ کی لمبی چوڑی جائیداد ہے، اور ایک چھوٹا بھائی ہے ایان۔ لاریب نے دستے سے پڑھ کر سنایا۔ یہ حمیز زیدی کا بھائی ہے؟ وہ تینوں چونکی۔ کون حمیز؟ پری نے ان کے حیران چہروں کو دیکھا۔ میرے بھائی کے دوست کا بھائی ہے یہ روحام۔ ان تینوں نے ہی دل پکڑ لیے۔ جس بچے سے میں نے تمہیں شادی والے دن ملوایا تھا وہ اسی کا بھائی ہے۔ لاریب، جس کا زیادہ دل تھا روحام پر، اس نے دل ہی پکڑ لیا۔ یعنی یہ ہمارا رشتہ دار ہے؟ پری نے اسے تعجب سے دیکھا۔ ہمارا رشتہ دار؟ انوشے نے پرجوش لہجے میں جواب دیا۔ تمہارا رشتہ دار مطلب ہمارا بھی رشتہ دار۔ ہانیہ تبھی بولی۔ اللہ کے لیے ہمیں اس سے ملوا دو، یا چاہے اس کے کسی بھی دوست سے ملوا دو، یہ کالج میں سب سے زیادہ مشہور ہیں۔ اگر کسی نے ہمیں ان کے ساتھ دیکھ لیا تو ہماری عزت بڑھ جائے گی، اور لڑکیاں۔ اس کی بات کاٹ کر لاریب نے پوری کی۔ لڑکیاں تو جل جل مریں گی، تمہیں نہیں پتا پیٹی کیک بھی انہی کے پیچھے ہے۔ پری نے اسے الجھ کر دیکھا۔ پیٹی کیک، یہ کیسا نام ہے؟ ہانیہ نے اسے فوراً کہا۔ وہ ہمارے کالج کی سب سے مشہور لڑکی ہے۔ اس کی کیا ادائیں ہیں، کتنے فیشن کرتی ہے۔ اس کی یونیفارم کی شرٹ اتنی چست ہے کہ سب دکھائی دیتا ہے، گوری گلابی نازک مزاج سی، بات بات پر بال جھٹکتی ہے۔ وہ اس کا بتانے لگی تو انوشے نے اسے ٹوکا۔ ابھی ہاٹ ولز کی بات ہو رہی ہے تو دارو مدار اس پہ رکھو۔ لاریب نے بھی اسے ناراضی سے دیکھا تھا، اس لیے ہانیہ چپ ہو گئی۔ یہ چاروں دوست ہیں، ان کا لیڈر روحام زیدی ہے، باقی اس کے جگری یار ہیں۔ ایک کا نام سیف ہے، اس کے بھائی بہت بڑے وکیل ہیں۔ ماں باپ نہیں ہے، بس ایک بڑا بھائی ہے، سنا ہے کافی امیر ہے یہ، اور پڑھائی میں بھی اچھا ہے۔ اس کے بعد وہ جو گھنی گھنی شیو اور بالوں والا ہے وہ آویان ہے، بنیادی طور پر گاؤں سے آتا ہے، لیکن گاؤں کے سردار کا بیٹا ہے۔ پھر اس کے بعد وہ جو میرا ہے۔ لاریب نے شرم سے دستہ چہرے کے قریب کیا۔ پری اس کو بس دیکھتی ہی رہ گئی۔ اس کا نام طیب ہے، تم دیکھ رہی ہو نا وہ کتنا پیارا ہے۔
بس बेचारा थोड़ा सा अपने दोस्तों से कम है। अब्बू इसके बैंक में जॉब करते हैं और ये यहाँ स्कॉलरशिप पे पढ़ता है, इसीलिए ये हमारा है, इसीलिए ये मेरा है, क्योंकि इसके भी हालात कुछ ऐसे ही थे। तुम्हारी इससे बात हुई है? परी ने उसके इतने यकीन से बार बार मेरा है कहने पे पूछा तो वो अफसोस से बोली, कहाँ, मुझे तो मुंह भी नहीं लगाता, मरने मरने जोगा। ऐसे गुजर जाता है जैसे मुझे देखा ही नहीं। कल तो मैं बाल भी खोल कर आई। ये जैसे ही पास से गुजरा मैंने बालों को झटका दिया, दुपट्टे को लहराया, लेकिन ये, उसने शोला उगलती निगाहों से तैयब को घूरा, मुझे देखा तक नहीं इसने। परी को हंसी आ गई, उसने मुंह पे हाथ रखा, और फिर भी तुम कह रही हो ये तुम्हारा है? लारेब ने शाने उचकाए, अच्छे लड़कों पे सबका हक होता है, इसलिए हमने उन चारों को बांट लिया है। परी को झटका लगा, उसकी लारेब के अलावा बाकी की दोस्तें भी शर्माने लगीं। रुहाम मेरे हैं, ये अनूशे थी। सैफ मेरे हैं, ये हानिया थी। और तैयब मेरे, ये लारेब थी। आवियान नकवी बचा है, अगर तुम चाहो तो वो तुम ले लो। परी ने उन तीनों को एक ही बार में लानत दी, बेशरम कहीं की। मुझे नहीं चाहिए इनमें से कोई भी, तुम्हें मुबारक हो। अच्छे हैं पर इतने भी अच्छे नहीं हैं। ये रुहाम जैदी, मैडम, इसका भाई एक नंबर का जल्लाद है। अनूशे तजस्सुस से आगे बढ़ी, हैं मेरे जेठ गुस्से के तेज हैं। परी को लगा वो अब सच में गिर ही जाएगी। उसने सहारे के लिए दीवार को थामा, माथे पर बल डालकर अनूशे को देखा। तुम इतने हक से उसके भाई को जेठ क्यों कह रही हो? क्या उसने तुमसे बात की है? उसने रुहाम के मुतालिक पूछा। अनूशे ने गहरा सांस लिया। अच्छे लड़के कहाँ मुंह लगाते हैं हम जैसियों को? इन्हें पता है कि पूरे कॉलेज की लड़कियां इनके पीछे हैं, फ्रेशर ही क्या सीनियर्स भी। मैं तो हैरान हूँ कमीनियों पर, कि क्या कॉलेज में इनके अलावा कोई लड़के नहीं हैं? सारी लड़कियां हाथ धोकर पड़ी हैं मेरे रुहाम के पीछे। परी ने उसे लब भींच कर देखा। तो फिर तुम क्यों कह रही हो कि वो तुम्हारा रुहाम है, जब इसने तुम्हें घास ही नहीं डाला? अनुषे ने एक और गहरा सांस लिया। दिल का क्या करूं, ये तो बस इसी के बारे में जानना चाहता है। तुम मेरी इतनी अच्छी दोस्त हो, प्लीज़ जब कभी ये तुम्हारे घर आए तो तुम मुझे इससे मिलवाओगी? मैं देखना एक दिन में ही इसे अपनी जुल्फ़ों का असीर कर लूँगी। परी ने एक भव ऊपर की। तुम्हारी जुल्फ़ें हैं भी, बाल देखें अपने, घोंसला लगता है। इनको बनाने की तो फुर्सत है नहीं तुम्हारे पास, उलझाए रखती हो। क्या उसको इनमें फंसाने का इरादा है? अनूशे ने अपना दिल पकड़ लिया। तुम मेरी दोस्त नहीं दुश्मन हो। परी ने सर झटका। तुम सारी पागल हो गई हो। मुझे तो ये सब बस ठीक ही लगे। इनको भला क्या ज़रूरत है इतना सर चढ़ाने की? लड़कों जैसे लड़के हैं और यहाँ लाशें बिछाने को हो रही हैं। वो तीनों ही उसकी बात पर नाराज़ हुई। तुम ज़्यादा फजूल ना बोलो, हम इन तीनों के लिए मर सकती हैं। परी ने सर झटका, मर जाओ, वो कहकर वहाँ से निकल गई। परी बज़ाहिर पुरसकून थी, लेकिन अंदर ही अंदर वो ये सोच रही थी कि रुहाम जैदी उसके कॉलेज में पढ़ता है, हामिद का भाई, यानी अच्छा है। अब उस लड़के पर नज़र रखेगी वो, और किसी दिन हामिद को किसी ऐसी बात के बारे में बताएगी जो रुहाम ने की होगी और जिससे हामिद शर्मिंदा होगा। उसने परी को इतनी बातें सुनाई, अब परी उसे ऐसे ही तो नहीं जाने देगी। मैं बदला लूँगी, उसने सोचा था। उसके लबों के किनारे शैतानी मुस्कान से मुस्कुराए थे। लारेब, अनूशे और हानिया उसके पीछे थीं। अब उनका रुख बेटी केक की जानिब था, जो फ्रेशर थी और उसने आते ही कॉलेज में लड़कों के दरमियान जंग करवा दी थी। सब उससे दोस्ती करना चाहते थे और सब उसे अपना कहते थे, बस एक बार मिल जाए। तकरीबन अक्सर लड़के हाथ मसलकर ये ख्वाहिश करते थे, और वो अब देखते हैं वो किसको मिलती है। उसकी ब्रेक नरमीन के कमरे के दरवाजे पर लगी थी, जो खुला था, और बिया ने धड़ाम से उसे मज़ीद खोल दिया। नरमीन बेड पे बैठी अपने मोबाइल के सामने कुछ देख रही थी। अचानक से बिया के अंदर आने पर वह चौंकी। बिया तुम? सजी धजी अपनी भाभी को देखकर वो मुस्कुराई, लेकिन बिया मुस्कुरा ना सकी। हाँ, मैं आपने मुझे कहा था ना कि अगर कोई मसला हो तो आपसे बात करूं। नरमीन ने अपना मोबाइल
رکھ دیا۔ ہاں، میں نے کہا۔ اس نے ایک ہاتھ بیا کی طرف کیا۔ بیا نے اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھا۔ کرو، کیا بات ہے؟ وہ اسے اپنے سامنے بٹھا چکی تھی۔ میں بہت پریشان ہوں، مجھے تھیراپی چاہیے۔ نرمین کی نگاہیں الجھیں۔ سب ٹھیک ہے بیا؟ اس کے سوال پر بیا روحان سی ہو گئی۔ نہیں، کچھ ٹھیک نہیں ہے، لیکن میں سمجھ نہیں پا رہی آپ سے وہ مسئلہ کیسے بیان کروں۔ نرمین نے اس کے رویے پہ توجہ نہیں دی۔ تم مجھ سے ہر مسئلہ کہہ سکتی ہو، میں پوری کوشش کروں گی کہ تمہارے مسئلے کو حل کر سکوں۔ بیا کچھ دیر رکی۔ اس نے گہرے گہرے سانس لیے۔ میں شاہ کو اپنے قریب نہیں آنے دے پاتی۔ کل پتہ ہے کیا ہوا؟ وہ میرے ساتھ فلاں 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 کر رہے تھے تو پہلے تو مجھے اچھا لگا، ان کی انگلی بہت… نرمین نے بے ساختہ اس کے منہ پہ ہاتھ رکھا۔ تمہیں مجھ سے کس طرح کی تھیراپی چاہیے؟ بیا نے اس کے ہاتھ منہ سے ہٹایا۔ میں یہ لائن نہیں پڑھ سکتا، مینس کہ یوٹیوب کی وجہ سے۔ لیکن پھر اچانک سے میں بالکل ٹھنڈی ہو گئی، جیسے جسم نے ساتھ چھوڑ دیا۔ عجیب سی کیفیت ہو گئی تھی میری، میں آپ کو کیسے بتاؤں۔ نرمین کا دل جیسے لگا پانی میں کہیں بہت نیچے ڈوب گیا۔ تمہیں مجھ سے تھیراپی چاہیے، اور وہ بھی میرے بھائی کو لے کر؟ بیا، تمہیں عقل ہے؟ نرمین شاید ہی کبھی اتنی بری طرح بولی ہوگی۔ بیا نے اسے صدمے سے دیکھا۔ آپ نے ہی کہا تھا کہ آپ کے سامنے ہر مسئلہ کہہ سکتی ہوں۔ نرمین نے سر ہلایا۔ لیکن بیا، تم میری بھابھی ہو۔ کہرام بھائی میرے بھائی ہیں، میں ان کی لائف تم سے نہیں جاننا چاہوں گی۔ وہ میرے بھائی ہیں، بیا نے جھنجھلا کر کہا۔ آپ ڈاکٹر بھی تو ہیں، اور ڈاکٹر کے لیے تو سب برابر ہوتے ہیں۔ نرمین کا چہرہ لال ہو گیا۔ بیا اسے کیا بتانے جا رہی تھی؟ اوف بیا، میں یہ سن بھی نہیں سکتی۔ بیا اب کی بار حیران ہوئی۔ لو، آپ کو نہ سناؤں تو کہاں جاؤں؟ دیکھیں شاہ، مجھ سے… نرمین نے اس کی بات کاٹی۔ شاہ، تم سے جو بھی کہیں پلیز مجھے نہ بتاؤ۔ تم خود سوچو، وہ میرے بھائی ہیں۔ پر بیا کی وہی بات تھی، اور ڈاکٹر بھی تو ہیں۔ نرمین نے جواب دیا۔ بے شک ہوں، اور سننا ہی میرا کام ہے، لیکن بیا میں یہ نہیں کر سکتی۔ تم سمجھو میری بات کو۔ بیا اداس سی ہو گئی۔ شاہ مجھ سے ناخوش ہیں، اور آپ میری مدد کرنے کو تیار نہیں ہیں، تو میں کہاں جاؤں؟ ایک دن وہ مجھے طلاق دے دیں گے، کسی اور عورت سے تعلق بنا لیں گے، میں تو برباد ہو جاؤں گی۔ آپ نہیں سوچ سکتی میں کتنی پریشانی میں ہوں۔ مجھے میرا شوہر دور جاتا نظر آ رہا ہے۔ وہ کھڑکی کی جانب دیکھنے لگی، ایسے جیسے کہرام وہیں سے ہی جا رہا ہو۔ نرمین بری طرح پھنس گئی۔ پروفیشنلی وہ انہی سب مسائل کو سنا کرتی تھی۔ اپنے ارلی ڈیز میں اس نے ایسے بہت سے کیسز دیکھے تھے۔ ڈپریشن اور انزائٹی کے بعد یہ مسئلہ ایسا تھا جس پر کوئی بھی شخص بات تو کرنا چاہتا تھا، لیکن ہمت نہیں کر پاتا تھا۔ لوگ اپنی سیکشول لائف کو لے کر بہت پریشان بھی تھے، لیکن وہ کسی سے یہ بات کرنا بھی نہیں چاہتے تھے۔ اور نرمین کو جب بھی کسی نے اپروچ کیا تو وہ بہت رازداری سے، بہت سی قسموں کے بعد اس سے بات کرتی تھی۔ جب وہ انٹرنشپ کر رہی تھی، اس نے اور اس کی چند دوستوں نے تب فری سیشنز دیے تھے، اور بہت سی لڑکیاں ان سے اپنے مسائل بہت رازداری سے کہتی تھیں، اور نرمین حیران ہوتی تھی کہ اس بات کو اتنا دبایا کیوں جاتا ہے، جبکہ یہ بھی ایک مسئلہ ہے، اور اسی سب کو لے کر بہت سی غلط فہمیاں بھی ہیں جو لوگوں نے پال رکھی ہیں۔ پر خیر، ابھی تو اس کی اپنی بھابھی آئی ہوئی تھی، جس کی مدد وہ خود کرنے کو تیار نہیں تھی۔ بیا، مجھ سے نہیں ہوگا، اور تم اتنی بری باتیں کیوں سوچ رہی ہو؟ شاہ کچھ بھی نہیں کریں گے، وہ تمہارے ہی رہیں گے، اور ابھی شادی کو دن ہی کتنے ہوئے ہیں، اس سب میں وقت لگتا ہے۔ بیا نے سر نہ میں ہلایا۔ وہ بہت سوچ سمجھ کر بول رہی تھی۔ وقت ہی تو نہیں ہے میرے پاس، میں ہر چیز کے لیے تیار ہوں، بس میرا سیلف کنٹرول نہیں ہے۔ نرمین نے پہلو بدلا۔ میں اس سب میں تمہاری مدد نہیں کر پاؤں گی بیا۔ بیا کو بہت سے دکھ نے گھیر لیا۔ اچھا، وہ مدھم سا بولی اور بیڈ سے اٹھنے لگی۔ نرمین جو اسے انکار کر کے شرمندہ ہو رہی تھی، اسے اپنے قریب کر کے چھوٹی بچی کی طرح اس کا سر اپنی گود میں رکھا۔
میں مدد نہیں کر سکتی، لیکن میں کسی ایسے کو یہاں بلا سکتی ہوں جو تمہارا مسئلہ سن کر تمہیں اچھی ایڈوائس دے گا۔ بیا کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگی تھی۔ بیا نے اسے چونک کر دیکھا۔ سچی؟ نرمین نے سر کو جنبش دی۔ میری ایک دوست ہے، مجھ سے بہت زیادہ قابل ہے، میں اس سے بات کروں گی، وہ یہاں آ جائے گی، کسی کو پتہ نہیں چلے گا، وہ تمہیں دیکھنے کے بہانے آئے گی، تو تم کمرے میں اس سے بات بھی کر لینا، اور آگے بھی اگر کوئی مسئلہ ہو تو وہ تمہیں اپنا نمبر دے کر جائے گی، تم اس سے بات کر لیا کرنا، وہ بہت اچھی ہے۔ بیا کے کاندھوں سے جیسے بوجھ اتر گیا۔ وہ چاہتی تھی کہ وہ اب شاہ کے ساتھ آگے بڑھے، لیکن رات میں اس کے ساتھ جو ہوا وہ اسے خود بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ نہ کمی شاہ کی طرف سے تھی اور نہ ہی بیا کی طرف سے، لیکن جسم نے جیسے ساتھ چھوڑ دیا تھا۔ اسے لگا تھا وہ بس قریب ہے، اور پھر وہ بہت پیچھے چلی گئی، اتنا کہ اس کے جسم میں چونٹیاں رینگنے لگیں اور وہ بس شاہ سے دور ہو گئی۔ پر اب نرمین نے اس کا مسئلہ حل کر دیا تھا۔ وہ جب نرمین کے کمرے سے نکلی تو خاصی مطمئن تھی، لیکن نرمین بے چین ہو گئی تھی۔ اسے اپنا کلینک بنانا تھا، اور گھر میں اس کی شادی اور رشتے کے بارے میں باتیں ہونے لگی تھی۔ اسے بھی شاہ سے بات کرنی تھی۔ وہ شاہ، اپنے بابا اور دادا سے ایک ساتھ بات کرے گی تاکہ بعد میں کسی کو اعتراض نہ رہے۔ جاری ہے۔ سو جناب، یہ تھی ہماری آج کے ایپیسوڈ۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو آپ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، اور اٹس آ ریکویسٹ کہ آپ لوگ نا، یہ جب ناول جب سٹارٹ ہوتا ہے نا، تو کسی بھی رائٹر کو نا بہت زیادہ سپورٹ چاہیے ہوتی ہے، اور سپورٹ اس طرح سے کہ آپ لوگ اس کے ناول کے بارے میں بات کریں، پازیٹیو بات کریں، تاکہ انسپریشن ملے کہ وہ لکھے۔ تو میں آپ سے یہی چاہوں گا کہ جتنا ہو سکے اس ناول کو پیار دکھائیں، لائک کریں، کومنٹس کریں، تاکہ میں اس کو مزید، بہت اچھی کہانی ہے یہ۔ ہر کہانی ایک منفرد کہانی ہوتی ہے۔ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ کچھ بہتر لکھوں، فنی بھی ہو، رومانٹک بھی ہو، سسپینسفل بھی ہو۔ تو آپ لوگ بس میرا ساتھ دیں، اور اس کو نہ لائک کریں، کومنٹ کریں، اور نہ، بس میں یہی کہہ سکتا ہوں۔ تو آپ لوگ پلیز مدد کریں، اس پر رسپانس دیں، تاکہ میں اس کو اور اچھے سے لکھوں۔ اس میں جتنے بھی کریکٹر میں نے بیان کیے ہیں نا، ان سب کی ایک سٹوری ہے، پر سٹوری تبھی آگے بڑھے گی جب آپ لوگ سپورٹ کریں گے، ورنہ میں اس کو بہت جلد ختم کر دوں گا۔ میں نے یہی سوچا، میں اس کو نا زیادہ تبھی آگے لے کر چلوں گا جب اس پر رسپانس ہوگا۔ مطلب رسپانس ویوز پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا، رسپانس ڈیپینڈ کرتا ہے آپ لوگوں کے انٹرسٹ پہ۔ تو اگر انٹرسٹ اچھا ہوگا تو ہم اس کو آگے لے کے چلیں گے، ورنہ پھر میں نے اس کو جلدی ختم کر دینا۔